अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल। नाजरीन, चंद रोज़ पहले इस्लामाबाद में एक 27 साल पढ़ी लिखी खुश शक्ल धीमे मिजाज वाली लड़की का सर शदीद तशद्दुद के बाद तन से जुदा कर दिया गया। लड़की का बाप साबिक एम्बेसडर है और जिसने ये वहशाना कत्ल किया वो भी पढ़ा लिखा इंतहाई बाअसर बिजनेसमैन का बेटा है। जिसने भी ये खबर सुनी रात सो नहीं सका। नाजरीन, इस तरह की खबरें देना और इस तरह के वाक़यात के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके आप तक पहुंचाना मेरे यूट्यूब चैनल का मैंडेट नहीं है। मेरा यूट्यूब चैनल एजुकेशन, ट्रेनिंग और जनरल अवेयरनेस के लिए है, लेकिन मेरे लिए बहुत ज़रूरी है, बल्कि मैं इसका अपना फ़र्ज समझता हूँ कि इस वाक़े के अखलाकी और माशरती पहलुओं का तज्ज़िया करूँ और जहाँ तक मुमकिन हो सके आप तक असल हक़ाइक़ पहुँचाने की कोशिश करूँ। मैं बाय डिज़ाइन इस वाक़े की तफसील में नहीं जाऊँगा और सिर्फ़ अल्लाह से दुआ करूँगा, या अल्लाह इंसाफ। अल्लाह करे हमारी पुलिस ने प्रोफेशनल कॉम्पिटेंसी का मुजाहरा किया हो और कातिल को गिरफ्तार करने के फ़ौरन बाद उसका कंप्लीट मेडिकल भी करवा लिया हो और उसके खून और मैदे से सैंपल्स लेके ये भी मालूम कर लिया हो कि वो कौन सी ड्रग्स उस वक्त ली हुई थी या लेता है। FIR में भी दहशतगर्दी की दफ़ात शामिल कर ली हों, क्योंकि इससे बड़ी दहशतगर्दी हो नहीं सकती। नाज़रीन, अब मैं आता हूँ वीडियो बनाने के असल मकसद की तरफ। हम सब जानते हैं कि बदी और गलत कामों में अट्रैक्शन है। नौजवान लड़के हों या लड़कियां, वो बदी की तरफ माइल होते हैं। रुकावट या उससे दूर रहना सिर्फ और सिर्फ तालीम और तरबियत से मुमकिन है। नाजरीन, मैं डिग्री वाली तालीम की बात नहीं कर रहा। आला डिग्री तो मकतूला नूर मुक़द्दम और कातिल ज़ाहिर जाफ़र के पास भी थी। तालीम जो इंसान को आला इंसानी कदरों की पासदारी करना सिखाती है, इंसान महज़्ज़ब और अखलाकी इक़दार पर अमल करता है। चंद सालों से कुछ क़ुव्वतें हमारी इक़दार और ख़ानदारी निज़ाम पे हमलावर हैं और बिल्कुल इसके पीछे पड़ी हुई हैं और इसका प्रचार कर रही हैं कि बग़ैर निकाह के रहा जा सकता है, तो फिर शादी की इंस्टीट्यूशन का क्या फ़ायदा है। चंद माह पहले इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट की पपट मलाला यूसुफ़ज़ई ने एक ऐसा ही बयान दिया, बल्कि निकाह का तमस्सा उड़ाया। हमारे सामने है कि चंद सालों से औरत मार्च के नाम पर जुलूस निकाले जाते हैं और बेहुदा किस्म के नारे कि मेरा जिस्म और मेरी मर्जी लगाए जाते हैं। फिर शैतानी दिमाग, जो इंटेलिजेंट दिमाग है, और अगर वो गलत काम करे तो उसको शैतानी दिमाग ही कहा जाएगा। शैतानी दिमाग बिल गेट, उसने अपनी बीवी को तलाक दी और उसके बाद ऐलान किया कि अब हम इकट्ठे रहेंगे। इस ऐलान का मकसद ये था कि दुनिया को बताया जाए कि हम बग़ैर निकाह के रह सकते हैं, इसलिए ये जो निकाह वगैरह है इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। ये बेहूदगी की हवा कई साल पहले पाकिस्तान पहुंची और हमारे नौजवान लड़के लड़कियां, ख़ास तौर पे माली तौर पे आसूदा घरों के लोग जो हैं वो इससे मुतासर हुए। बदकिस्मती ये हुई कि ये बच्चे ऐसी तालीमी इदारों में तालीम हासिल कर रहे हैं जहां पाबंदियां इंतहाई कम और माहौल आज़ादाना। इस ज़ख्म को गहरा किया नशावर चीज़ों ने। पहले हुक्का, कैफ़ेज़ वो मशहूर हुए और अब
آئس نشہ جو ہے وہ بام عروج پہ ہے۔ پاکستان کے تمام ہائر ایجوکیشن کے تعلیمی اداروں میں نشہ کا کلچر پہلے سے موجود ہے۔ اس میں بغیر نکاح ریلیشن شپ میں رہنے کی سوچ جڑ پکڑ دی گئی ہے، اور تابوت میں آخری کیل جو ٹھونکا ہے وہ ہمارے سینٹ نے وہ قانون پاس کیا ہے جس کا نام ڈومیسٹک وائلنس ہے۔ اس میں میں ایک علیحدہ ویڈیو بنا کے اپلوڈ کر چکا ہوں۔ آپ کو حیرت ہوگی کہ وہ اسی قسم کے کلچر کو ڈیولپ کرنے کی ایک سند ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ سینٹ نے ہماری اخلاقیات کا سر قلم کر کے تن سے اس طرح جدا کیا ہے جیسے کہ نور مقدم کا کیا گیا ہے۔ اس واقعہ سے والدین اور تمام لڑکیوں کو خاص طور پہ سبق سیکھنا چاہیے۔ والدین شروع سے ہی اپنے بچوں کو صحیح تعلیم دیں، تربیت کریں، ان کو وقت دیں، گھر میں ان کو اچھے برے کی تمیز بتائیں، اور ایسی پارٹیوں سے دور رکھیں جہاں ایسی آزاد خیالی کی کہ نکاح کے بغیر ریلیشن شپ میں رہا جا سکتا ہے پنپ رہی ہو۔ میں لڑکیوں کو بہت کھلے الفاظ میں، میرے یوٹیوب چینل کا یہ انداز نہیں، کوئی بات کرنی ہو تو میں ڈھکے چھپے انداز میں کرتا ہوں، لیکن یہ بات جو ہے میں انتہائی کھلے انداز سے تمام پاکستان کی لڑکیوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ اچھے طریقے سے سن لیں کہ جب آپ بغیر نکاح کے اپنے آپ کو کسی لڑکے کے حوالے کرتی ہیں تو سب سے پہلے اس لڑکے کی نظر میں آپ کی عزت جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، آپ اس کی نظر میں گر جاتی ہیں۔ پھر آپ کے لیے قابل عزت، قابل احترام بات نہیں رہ جاتی۔ وہ لڑکا کبھی بھی آپ سے شادی نہیں کرے گا، کیونکہ اس کے اندر یہ سوچ جنم لیتی ہے کہ جب آپ اپنی فیملی کو، اپنے گھر والوں کو آپ دھوکہ دے سکتی ہیں اور اس کے بیڈ روم تک پہنچ سکتی ہیں، تو جب وہ شادی کر لے گا تو پھر آپ اس کو دھوکہ دے کے کسی اور کے پاس بھی جائیں گی۔ یہ سائیکی ہے مرد کی، یہ لڑکیاں بڑے اچھے طریقے سے سمجھ لیں۔ اور ایسے لوگ جو ہیں جو کہ اس چیز کو ہوا دے رہے ہیں کہ ریلیشن شپ میں رہا جا سکتا ہے، وہ صرف اور صرف عورت کو ایک انجوائمنٹ کی چیز بنانا چاہتے ہیں، اور جب بھی آپ ان کو چھوڑنا چاہیں گی وہ لڑکا آپ کو ایکسپلائٹ کرے گا ڈیفینٹ طریقوں سے۔ ریپورٹڈلی نور مقدم کے ساتھ یہی ہوا ہے۔ نور مقدم کے سلسلے میں دونوں کے والدین کو، قاتل اور مقتولہ کے والدین کو بری الذمہ قرار نہیں دیا جا سکتا جب ان کو معلوم تھا، اور اگر ایسا ہے کہ وہ ریلیشن شپ میں رہ رہے تھے تو پھر ان دونوں کے والدین نے وقت پہ کوئی ایکشن کیوں نہیں لیا۔ لڑکیاں یہ سمجھیں کہ لڑکیوں کو ڈی گریڈ کرنے اور ان کو صرف انجوائمنٹ کی چیز بنانے کے لیے یہ موومنٹ چلائی گئی ہے۔ آپ کا وقار آپ کی فیملی ہے، نکاح میں ہے آپ کی عزت، نکاح میں آپ کے پاس حقوق آتے ہیں، اتھارٹی آتی ہے، بچے آپ کو مضبوط بناتے ہیں، اعلیٰ مقام دیتے ہیں۔ ٹھوکر ماریں ریلیشن شپ میں رہنے والے کلچر کو اور اپنے اصل کی طرف لوٹ آئیں جو کہ اللہ کا حکم ہے، قرآن پاک میں بھی، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی یہی ہے۔ آپ سیکیور ہو جائیں گی، معاشرے میں آپ کا اعلیٰ و عرفہ مقام ہو جائے گا۔ خالد اقبال کی طرف سے آپ کے لیے بہت سی دعائیں۔